जी नाज़रीन किराम, इस वक्त वो फैसला आ चुका है। इमरान खान को कौन से हॉस्पिटल में मुंतकिल किया जाएगा। इब्तदाई फैसला जो है वो इस वक्त अदालत की तरफ से जारी कर दिया गया है। कौन कौन डॉक्टर होंगे, कौन कौन मेरे जो उनके इलाज करने वाले डॉक्टर्स होंगे और कितने दिन का इमरान खान को हस्पताल में मुंतकिल किया जा सकता है, उनके कौन कौन से मेडिकल बोर्ड का जो तश्कील दिया गया है उसमें कौन कौन से डॉक्टर होंगे। फैसला बड़ा इंपॉर्टेंट फैसला हो चुका है। अहम तरीन जो फैसला है वो आपके सामने है। आप इस वक्त देख सकते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान अभी यहाँ पे मौजूद हैं और मुसलसल यहाँ पे वो खड़े हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का आज एक बड़ा इम्पोर्टेंट दिन है जो इस वक्त आप देख सकते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से एक अहम तरीन जो फैसला है वो आखिरकार आ चुका है। इमरान खान के जेल अडियाला से अस्पताल में मुंतकिली के हवाले से बड़ा मेडिकल बोर्ड जो है वो तश्कील दे दिया गया है। इमरान खान के ज़ाती मुआलिजीन को भी मेडिकल बोर्ड में रखा गया है। ये वो मनाज़र हैं। इस वक्त अदालत की जानब से अहम तरीन फैसला जो है वो सुना दिया गया है। बड़ा इंपॉर्टेंट फैसला आखिरकार इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच की जानब से ये सुनाया गया है। डिवीजनल बेंच के तहत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इमरान खान का जब भी इलाज करवाना होगा सबसे पहले उसकी फैमिली को इन्फॉर्म करना ज़रूरी है और ये सख्ती से हुक्म दिया जाता है। ये फैसले में कहा गया है कि इमरान खान का जब भी मुआयना करवाया जाएगा उनकी फैमिली का उसके साथ होना ज़रूरी है। मेडिकल बोर्ड जो है वो इमरान खान के जो इलाज है वो उसका तयन करेगा। ये फ़ैसला आ चुका है। इस वक्त का बड़ा फ़ैसला आपके सामने है। इमरान खान के ज़ाती मुआलिजीन इमरान खान का जो है इलाज की रिपोर्ट जो है वो अदालत को बताए। हुकूमत के पास ये राइट है, हुकूमत के पास ये राइट है कि वो इमरान खान का इलाज यहाँ करवाए, फौरी तौर पे इमरान खान का वहाँ से इलाज करवाया जाए। ये हुकूमत के हवाले से है, ये हुकूमत की कस्टडी में होता है। ये कहना है यहाँ पे 2 रुकनी जो जजेस हैं उनकी जानब से ये कहा गया है कि इमरान खान का जो इलाज है वो उनके ज़ाती मुआलिजीन और हुकूमत जो है वो फौरी तौर पे उनका इलाज करवाने की पाबंद है। हुकूमत जहाँ चाहे उसका इलाज करवाए। किसी भी हॉस्पिटल में इमरान खान को और उसकी फैमिली को जहाँ भी वो चाहे उनका इलाज करवाया जा सकता है। ये फैसले में कहा गया है। ये इस वक्त के ताज़ा तरीन मनाज़र हैं। आखिरकार वो फैसला जिसका इंतज़ार किया जा रहा था वो आ गया है और इस फैसले के तहत इमरान खान को अब वो फौरी तौर पर हुकूमत के कोऑर्डिनेशन के ज़रिए किसी भी हॉस्पिटल में मुंतकिल किया जाएगा। ये क्या है आर्डर में, आर्डर की शॉर्ट ऑर्डर जो है उसके मुताबिक इमरान खान का ये अहम तरीन फैसला जो है वो सुनाया गया है। ये खुसूसी मनाज़र हैं, आप इस वक्त देख सकते हैं। सर, शॉर्टली ऑर्डर आखिरकार आ गया है। अदालत की जानिब से कहा गया है कि ये हुकूमत की सवाबदीद है या ज़िम्मेदारी होगी कि वो इमरान खान का जो इलाज है कहाँ से करवाएंगे। पूरा इसका मेडिकल बोर्ड जो है वो इसकी तहकीक करेगा और मेडिकल बोर्ड में उसका फैमिली का मैसेज कन्वे करना बिल्कुल ज़रूरी करार दिया है। ये तमाम तर सूरत हाल जो कंडीशंस के साथ जो मुख्तसर फ़ैसला है, क्या समझते हैं ये फ़ैसला दुरुस्त है? इस फैसले के तहत आप हुकूमत से कोऑर्डिनेशन करेंगे इलाज आगे करवाने के लिए? अगर गवर्नमेंट इलाज करवा रही होती, अगर हम गवर्नमेंट से सेटिस्फाई होते तो इन नाम ने आज जजेस के पास क्यों आते? हम उनसे डिससेटिस्फाई होकर इस कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया था। लेकिन एज यूजुअल जो पिछले 2 साल से इंसाफ का कत्ल हो रहा है पाकिस्तान में वही हुआ है और इन्होंने एक ऐसा फ़ैसला दिया है जो कि इंतहाई शर्मनाक है, इंतहाई शर्मनाक है। ड्यूरिंग आर्गूमेंट जज कन्विंस था कि उनको हॉस्पिटल में शिफ्ट किया जाए, उनका इलाज किया जाए, उनको पर्सनल डॉक्टर को असेस दी जाए। लेकिन जब वो अंदर गए तो फिर इनको लिखा लिखाया फैसला आ गया और उन्होंने अब बैठ के सुना दिया। अदालत में जजेस तो काफ़ी ज़्यादा जो है वो इम्प्रेस थे, तमाम तर आर्गूमेंट, तमाम तर दलाल और जो प्रोसिक्यूटर है उनसे पूछा गया बार बार कि आपको क्या तकलीफ़ है, शिफा में भेजेंगे, आपको क्या मसला है कि अगर हम जो है उनको उनकी बहनों की रसाई दे दें, उनके ज़ाती मुआलिजीन की रसाई दे दें। जजेस यहाँ पर कन्विंस थे। फिर अचानक 15 मिनट का जो वक्फा हुआ वो आधे घंटे तक चला गया और फिर फैसला जो है वो बिल्कुल ही मेडिकल बोर्ड के ऊपर बन के आया। यही तो सितम ज़रीफ़ी है कि ड्यूरिंग आर्गूमेंट जज ने कहीं शायबा भी नहीं होने दिया। वो खुद कन्विंस था, वो प्रोसिक्यूटर से कह रहा था कि आपको क्या मसला है, उनको शोभा हॉस्पिटल में अगर मुंतकिल कर दिया जाए। लेकिन अफसोस
کہ وہ جو آدھا گھنٹہ ہوتا ہے یہی تو اس پاکستان کی جو تاریخ لکھی جائے گی. تو یہ ججز کا جو وقفہ ہے اس کو بڑے ہی شرمناک حساب سے بیان کیا جائے گا کہ جب یہ وقفے میں اندر جاتے ہیں تو پھر یہ ڈکٹیشن لے کر آ جاتے ہیں. اچھا شفقت صاحب یہ لاسٹلی بتائیے گا, یہ جو میڈیکل بورڈ بنایا گیا ہے یہ تو سیم پریکٹس جس طریقے سے نواز شریف کا 50 روپے کا اسٹامپ بنا, پہلے اس سے پہلے میڈیکل بورڈ بنا, پھر 50 روپے کا اسٹامپ بنا اور نواز شریف یہاں سے ملک سے چلے گئے تھے, کیا یہی پروٹوکولز کے ذریعے عمران خان کا بھی یہی ہوگا, میڈیکل بورڈ بنے گا پھر آپ لوگ انڈرٹیکنگ دیں گے؟ دیکھیں نواز شریف کے ساتھ تو نہ ملائیں نا میرے لیڈر کو, وہ 3 سال سے بیٹھے اس قوم کی تقدیر بدلنے کے لیے اس بیماری کی حالت میں جیل میں ہیں. آپ نواز شریف سے نہ ملائیں اور نہ کوئی ایفیڈیوٹ آئے گا اور نہ عمران خان بیرون ملک جائے گا, یہ بات لکھ کے رکھ لیں. وہ یہیں پہ رہے گا اور ادھر ہی بیٹھ کے ان کو فیس کر رہا ہے اور اب یہ اس کو فیس کر رہے ہیں. انشاءاللہ تعالی عمران خان کہیں نہیں جائے گا. کیا اس کا مطلب حکومت اثر انداز ہو رہی ہے کہ عمران خان کا اسی پائپ لائن کے ذریعے جس طریقے نواز شریف کو پائپ لائن کے اندر رکھا گیا تھا اسی پائپ لائن کے ذریعے حکومت عمران خان کا بورڈ بنا کر پھر آگے یہ معاملہ لے کے چلنا چاہتی ہے؟ دیکھیں وہ تو بورڈ بنایا گیا تھا اور انہوں نے ریلیف لے لیا تھا کہ وہ باہر چلے گئے. میں بتا رہا ہوں آپ کو کہ عمران خان باہر نہیں جانے والا بھائی, وہ لکھ بھی دیں تو عمران خان باہر نہیں جائیں گے, آؤٹ آف کنٹری نہیں جائیں گے. بہت بہت شکریہ. گفتگو آپ نے سنی ہے, مختصر فیصلہ آخرکار عدالت کی جانب سے 2 ججز کی جانب سے مختصر فیصلہ سنا دیا گیا ہے. اس فیصلے کے تحت میڈیکل بورڈ عمران خان کا فوری طور پہ چیک اپ کرنے کے لیے تشکیل دیا جائے. ڈاکٹر پمز کے ڈاکٹر جو سینئر ڈاکٹر ہیں ان کی کسٹڈی میں میڈیکل بورڈ جو ہے وہ بنایا جائے اور میڈیکل بورڈ میں پاکستان تحریک انصاف کے بانی کے ذاتی معالجین کا بھی علاج کے لیے ڈاکٹروں کو شامل کیا گیا ہے. اس حوالے سے اور دوسرا جو فیملی ہے اس کو بھی اطلاع دی جائے جب بھی کہیں عمران خان کا علاج کروایا جاتا ہے اور فوری طور پہ اس حوالے سے جو ہے ان کی فیملی تک جو ہے وہ رسائی دی جائے اور فیملی تک ملنے کا کہا جائے. یہ وہ کہا گیا ہے اب تک کی جو بڑا فیصلہ آیا ہے. آخرکار وہ فیصلہ جس کا انتظار کیا جا رہا تھا وہ فیصلہ سنا دیا گیا ہے. مختصر فیصلے میں میڈیکل بورڈ بنانے کے لیے فیملی اور ان کے ذاتی معالجین کے حوالے سے کہا گیا ہے اور یہ کارکنان کی اور پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے اس فیصلے کو یک طرفہ مسترد کر دیا گیا ہے. یہ اہم خبر ہے, پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے اس فیصلے کو مسترد کیا گیا ہے, فیملی نے مسترد کیا ہے, وکلا کی جانب سے مسترد کیا گیا ہے, کارکنان کی جانب سے مسترد کیا گیا ہے. اس حوالے سے چونکہ ابھی ایک اپلیکیشن عمران خان کی بہن ڈاکٹر عثما کی جو اپلیکیشن ہے وہ موجود ہے, اس کے بحاف پہ اب یہ فیصلے کے حوالے سے دیکھا جائے گا. بہرحال آج کا دن بڑا امپورٹنٹ دن تھا. سوچا جا رہا تھا کہ عمران خان کو فوری طور پہ شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل میں منتقل کیا جائے, لیکن جب فیصلہ آیا تو سب کو جو ہے وہ وہاں پہ حیران ہو گئے کہ یہ فیصلہ جو ہے وہ اچانک 15 منٹ کی بریک کے بعد اور جو 15 منٹ کے بعد آدھا گھنٹہ ہوا اور اس میں یک طرفہ جو ہے وہ معاملات ہمارے سامنے آئے جو آپ کو تک پہنچا رہے ہیں. جو کاروائی کمرہ عدالت کے اندر کیا ہوتا رہا, باہر کیا ہوتا رہا اور کیا ایکسپیکٹیشن ہوئی, کیا آرگومنٹس ہوئے, یہ تمام سے صورت علام آپ کو لمحہ بلامہ یہاں پہ آگاہ کرتے رہے اور اب یہ فیصلہ سنا دیا گیا ہے.